मुस्तफा नवाज खोखर, पंजाब के हवाले से आपको क्या लगा है? पीटीआई वाकई क्या बहुत ज़्यादा मुश्किल था बाहर निकलना, या प्रेजेंस कहीं है, या एक्चुअली नहीं रिस्पॉन्स आया पीटीआई को पंजाब से? देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है। पिछले इलेक्शंस के रिजल्ट ने साबित किया कि तहरीक इंसाफ पंजाब भर में इलेक्शंस जीती और तमाम तर मुश्किलात के बावजूद जीती। उनकी अभी भी एक पॉपुलर सपोर्ट मौजूद है, लेकिन ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बिल्कुल मलियामेट हो चुका है। और पब्लिक को मोबिलाइज करने के लिए जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर है वो बड़ा मैटर करता है। और इस वक्त जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर बाकी रह गया है उसमें मेरे ख्याल से काफी हद तक लोग भी कहा जाता है, आई डोंट नो हाउ ट्रू इट इज, कॉम्प्रोमाइज हो चुके हैं, नहीं निकलना चाहते, उनकी मुख्तलिफ राय है। लेकिन साथ ही साथ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सीना तान के अभी तक अपनी जमात के साथ खड़े हुए। देखिए, अभी थोड़ी देर पहले बात हो रही थी कि पॉलिटिकल प्रिजनर्स की मैंने बात की, इलेक्शन ऑडिट की बात की अवैस साहब ने, और भी कुछ चीजें ऐसी हैं कि जिनके ऊपर इत्तेफाक क्रिएट किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल, रिजर्व सीट्स के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया हुआ है, वो आप तहरीक इंसाफ को देने पे तैयार नहीं है। जो उनका हक बनता है वो उन्हें दें, एक फैसला भी मौजूद है और उनका हक भी है। फिर साथ ही साथ खैबर पख्तूनख्वा में आपने सेनेट के इलेक्शंस नहीं कराए हुए। सेनेट के इलेक्शंस आईनी तौर पे भी वहां पर कराना बनता है, वो इलेक्शंस भी आप कराएं। तो आप अगर नियत बनाकर निकलें कि हमने मामलात का हल सोचना है और निकालना है, तो उसके बहुत से तरीके हैं। इलेक्शन ऑडिट जारी बात है, एक दिन का काम तो है नहीं, उसके ऊपर मजीद बात भी जारी रखी जा सकती है। 5-6 महीने, साल उस इलेक्शन ऑडिट को अगर पूरे मुल्क का आपने देखना है तो इतना टाइम तो लगेगा उसके अंदर। और इससे पहले फिर वो कौन करेगा, तो ये गुफ्तगू शनीद जारी रह सकती है। लेकिन जो फॉरेन अचीवेबल्स हैं उनके अंदर खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन सेनेट का वो एक अचीवेबल चीज है। जो रिजर्व सीट्स हैं, जो हक है तहरीक इंसाफ का, वो एक अचीवेबल चीज है जो इनको दी जा सकती है। साथ पॉलिटिकल प्रिजनर्स की जो रिहाई है उसके ऊपर बात की जा सकती है, कोई रिलैक्सेशन बनाई जा सकती है, लोगों को हॉस्पिटल शिफ्ट किया जा सकता है। तो रास्ता तो मौजूद है निकालने के लिए, बस सिर्फ अगर नीयत हो तो हुकूमत को भी जरा दिल बड़ा करना चाहिए। इनको एक और चीज भी जहन में रखनी चाहिए हुकूमत को कि कुछ इकोनॉमिक इंडिकेटर्स ये बात दुरुस्त है कि बेहतर हुए हैं। महंगाई बढ़ने की रफ्तार कम हुई है, आपका इंटरेस्ट रेट कम आया है, आपके जो फॉरेन रेमिटेंसेज हैं वो बढ़ी है। और हमें लग रहा है, अभी मईशत इस पोजीशन में आई नहीं है, लग रहा है कि चीजें स्टेबलाइज हुई हैं और देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि हम ग्रोथ की तरफ चले जाए। तो ऐसे मौके पे तो आप क्यों इन चीजों को, इन गेन्स को जाया करना चाहेंगे कि सियासी बहरान में गुम हो जाए और फिर ये गेन्स भी जाया हो जाए। तो हुकूमत को भी बुर्दबारी का, विजडम का सबूत देना चाहिए। आगे ग्रोथ इकोनॉमी में लेके आने के लिए आपको बाकी स्टेक होल्डर्स को स्पेस भी देनी होगी। ये नहीं हो सकता कि आप लोगों को मारे भी, उनसे उनका हक भी छीने और फिर साथ ये भी कहे कि आप तुमने आगे से रोना भी नहीं है। एहतजाज वो करने पे मजबूर होंगे, आप एहतजाज करने का मौका ही ना फराहम करें। राइट, आई होप डॉक्टर साहब आपको आवाज आ रही हो, इस पर जरूर कमेंट कीजिएगा। थोड़ा सा दिल बड़ा करें, मुस्तफा साहब कह रहे हैं कहीं ना कहीं तो बातचीत का आगाज हुआ है, सो उसमें कुछ गिव एंड टेक ही होगा। डॉक्टर अफरान, देखने से हमने कभी इनकार नहीं किया, हमने बात करने से कभी इनकार नहीं, लेकिन आप ये बात ध्यान में रखें कि इस तरह स्टेट ब्लैकमेल करके, हॉस्टेज करके अगर ये समझ रहे हैं कि हम इनसे बात करेंगे तो इस तरह नहीं होगा। चीज करने के लिए ऑपोजिशन में थे, हमने कहा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे बात करते हैं, चार्टर इकोनॉमी पे करते हैं। जब हुकूमत आई फिर ये कहा, फिर ऑपोजिशन ने कहा, फिर हुकूमत ने कहा, मगर वो दूसरी तरफ से सिंगल पॉइंट एजेंडा है कि मैं वजीर आजम कैसे बनूंगा, मैं जेल से कैसे बाहर निकलूंगा। उसके अलावा कोई एजेंडा है ही नहीं। या तो कोई हो ना कि आवाम के मफादात की बात हो, कोई आवाम के लिए आसानियों की बात हो, वो तो कहते हैं मुझे बताओ मैं वजीर आजम कैसे बनूंगा, इधर से कैसे निकलूंगा। इसके अलावा कोई और बात है ही नहीं। तो वो तो अदालतें डिसाइड करेंगी कि कब बाहर निकलेंगे, और ये जो वजीर आजम बनने की इनकी ख्वाहिश है वो तो आवाम डिसाइड करेगी। तो हमारे हाथ में जो चीज़ है हम वही कर सकते हैं ना। हमारे हाथ में जो चीज़ है ही नहीं, वो ये हमसे अगर मांगते भी रहेंगे तो हम कहाँ से इनको देंगे। राइट, तो मैं अभी भी ये समझता हूँ कि जी रीजनेबल मामला हम करने के लिए तैयार है, लेकिन रीजनेबल होते नहीं है ना। अब आप देख लें, जैसे इलेक्शन वाला मामला था, हम सब मान गए कि ठीक है इलेक्शन की डेट दे देते सब कुछ, एंड में ये नहीं माने कि अभी असेंबलियां तोड़ो। भाई क्यों अभी असेंबलियां तोड़ो?
ٹھیک طریقہ ٹھیک اگر اجازت ہے اس پہ اویس صاحب بھی کامنٹ لیتے ہیں. اویس صاحب ہم نے دیکھا بشرا بی بھی نظر آئیں کنٹینر کے اوپر اور وہ بھی یہی کہہ رہی تھی کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی تک کھڑی ہو یہاں پر. ابھی افنان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ سنگل ایجنڈا یہی ہے جو کہ عدالتوں سے ہونا ہے. از دیٹ ٹرو کہ مین ایجنڈا یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو جیل سے نکالنا ہے؟ دیکھیے نہیں، میری بات سنیے. دیکھیے عمران خان کا جیل سے نکلنا جو ہے نا، یہ جو کرائسس اس وقت ہے، مثلا کیا ان کانسٹیٹیوشن طریقے سے آپ نے کانسٹیٹیوشن کی حلیہ بگاڑ دیا. آپ نے انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کو آپ نے ڈائریکٹ حکومت کے کنٹرول میں دے دیا. آپ نے وہ سٹرکچر جو ہے آئین کا اس کو بدل دیا. آپ نے رول آف لا کو رول آف اتھارٹی سے بدل دیا. یہ اسٹرگل جو ہے، ساری جدوجہد جو ہے، جو ایجیٹیشن یہ ہے، وہ اس کے اوپر ہے. یہ کانسیکوینشل ایفیکٹ ہوگا کہ عمران خان باہر آ جائیں گے، کیونکہ وہ ایسے ہی انڈر ٹرائل پریزنر ہیں نا. اس وقت سزا تو نہیں ہے ان کو کہیں پر بھی. عمران خان کو اس وقت کسی بھی کیس کے اندر سزا تو نہیں ہوئی. ان کو تو مختلف ایف آئی آر کے اندر کہ جی اس میں بھی فلاں بھی ہے، یہ 9 مئی میں بھی ہیں، جی یہ فلاں میں بھی ہیں. حالانکہ 9 مئی کا واقعہ کا ان سے کیا تعلق تھا؟ وہ تو کہاں تھے اس وقت؟ سب جگہ پہ انہوں نے مختلف ایف آئی آر میں جب دیکھا یہاں ضمانت ہو گئی ہے، کسی اور ایف آئی آر میں نام دے دیا. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ جیل سے باہر بھی آتے ہیں تو یہ کرائسس ریزالو نہیں ہوتا بلکہ مزید بڑھ ہی جائے گا. یہ تو دیکھیے نا، اسی وجہ سے یہ تو یہاں تو میگنینمٹی دکھانی پڑتی ہے نا تب حکومتیں جب ہوتی ہیں، کیونکہ ان کے پاس پاور ہے، چاہے جیسے کیسے بھی حاصل کی ہوئی ہے. حکومت کے پاس جو بہت طاقت ہوتی ہے، اس طاقت کو جائز استعمال کریں. اور عمران خان کے اوپر جھوٹے مقدمے جو اس وقت جو ان کو رکھا ہوا ہے انڈر ٹرائل پریزن کی حیثیت سے، وہاں سے ان کو فارغ کریں. ٹھیک تو کوئی شکل نکلے گی. باہر آئیں گے تو وہ اور بہتر طریقے سے معاملات کو جو ہے آپس میں اوکے. مجھے ریپ اپ کرنا ہے، بٹ لاسٹ ورڈ ٹو یو مصطفیٰ نواز. یو تھنک کہ بانی پی ٹی آئی کے جیل کے آنے سے یہ معاملہ حل ہو جائے گا؟ دیکھیں، اگر جیل سے باہر نہیں بھی آتے تو آپ انہیں ہاسپٹل شفٹ کر سکتے ہیں. کوئی ایک راستہ نکالا جا سکتا ہے ٹو بگن وتھ. جو اوریجنل سن ہے وہ اپنی جگہ پر قائم ہے کہ آپ نے 8 فروری کا جو الیکشن ہے اس کو عوام کی منشا کے برعکس آپ نے مینیپولیٹ کیا اور ایک بند کمروں کے اندر کیے ہوئے فیصلے لوگوں کے اوپر تھوپ دیے. یہ پبلک سینکشن ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے. یہ بات اویس صاحب کی بالکل ٹھیک ہے. یہ ٹھیک لفظ انہوں نے استعمال کیا کہ لوگ اس حکومت کو اپنی نمائندہ حکومت نہیں سمجھتے، اور جو پاکستان کو جو چیلنجز کا سامنا ہے ان چیلنجز کو صرف ایک نمائندہ حکومت ان کے ساتھ نمٹ سکتی ہے. ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی ہوگی کہ پاکستان 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے. اس کی گورننس بہت کمپلیکس ہو چکی ہے. یہ اب بند کمروں کے اندر بیٹھ کر یہ ملک نہیں چلایا جا سکتا. انسٹیٹیوشنز کو اسٹرانگ کرنا ہوگا. I'll have to take Dr. Afnan's comment on this. مجھے بالکل ریپ اپ کرنا ہے تو پلیز if you can say this in 30 seconds, Dr. Afnan. دیکھیں، میں نے پہلے بھی یہ والی بات کی، میں دوبارہ بھی کہہ دیتا ہوں کہ ہم بڑے ریزنیبل لوگ ہیں. ہم نے ہمیشہ سیاسی معاملات کو حل کیا ہے، ملک کو مشکلات سے نکالا ہے. لیکن یہ جو عمران خان صاحب کی خواہشات ہیں نا، یہ کہ میں گنڈاسا پکڑ کے جو ہے وہ میں جو میں کہوں گا وہ ہوگا، وہ نہیں ہوگا. یہ اگر جو ہے وہ طریقے سے کریں گے معاملات تو ان کے لیے بہتر ہوگا. یہ اگر زبردستی کریں گے تو ان کے لیے اور مشکلات پیدا ہوں گی.